वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कश्मीरी अवाम के मसाइल को हल करने के लिए 23 अरब रुपए की फौरी फरहमी की मंजूरी दे दी। आज़ाद कश्मीर की हालिया सूरत हाल पर खुसूसी इजलास में वज़ीर आज़म आज़ाद जम्मू व कश्मीर, आज़ाद हुकूमत के वज़रा और आला सियासी क़यादत की शिरकत। आज़ाद कश्मीर की हालिया सूरत हाल का मुफस्सिल जायज़ा। बिजली के बिलों और महंगाई के खिलाफ आज़ाद कश्मीर में ज्वाइंट एक्शन कमेटी का 5वें रोज भी एहतजाज। क़याम अमन के लिए रेंजर्स के दस्ते बरार कोट के रास्ते मुजफ्फराबाद पहुंच गए। सूरत हाल के पेश नज़र न्यू सेक्रेटरीट के इर्द गिर्द पुलिस की इजाफी नफरी तैनात। मुजफ्फराबाद में आज भी तमाम तालीमी इदारे और सरकारी दफातर बंद। पहिया जाम हड़ताल, कारोबारी मराकज़ बंद। मुख्तलिफ इलाकों में इंटरनेट और मोबाइल फ़ोन सर्विस भी बंद। खाने पीने की चीज़ों की किल्लत। गंदम खरीदारी में गफलत, वज़ीर आज़म ने MD पास्को डायरेक्टर और GM प्रोक्योरमेंट को मुअत्तल कर दिया। वज़ीर आज़म की पास्को के स्टॉक का थर्ड पार्टी ऑडिट करवाने की हिदायत। गंदम खरीदारी के लिए मोबाइल फ़ोन एप्लीकेशन तैयार करने की ताकीद। कहा, गंदम की खरीदारी का अमल साफ़ और शफाफ बनाने के हवाले से टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जाए। पास्को 4 लाख मैट्रिक टन इजाफी गंदम की शफाफ और मौसर तरीके से खरीदारी करें। अनवारुल हक काकड़ और मोहसिन नकवी को गंदम स्कैंडल का जिम्मेदार करार देना कबल अज़ वक्त। वज़ीर तिजारत जाम कमाल कहते हैं, मौजूदा हुकूमत का गंदम स्कैंडल से कोई ताल्लुक नहीं। तवानाई बहरान के लिए कायम कमेटी 10 रोज में रिपोर्ट पेश कर देगी। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर हसास और खुफिया दस्तावेज़ात अपलोड करने वालों के खिलाफ ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत कार्रवाई का फैसला। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ कहते हैं, मुल्ज़िमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज किए जाएंगे। सज़ा 2 साल कैद और जुर्माने की सूरत में हो सकती है। खुफिया मालूमात का फैलाव स्ट्रेटेजिक और इक़्तिसादी मफादात को नुकसान पहुंचा सकता है। दोस्त और ब्रादर ममालिक के साथ ताल्लुकात भी मुतासिर हो सकते हैं। मुल्क को तबाह करने के लिए हर कोई हिस्सा डाल रहा है। गालियां देना हो तो हर कोई शुरू हो जाता है, सच कोई नहीं बोलता। सुप्रीम कोर्ट में सहाफ़ियों को हिरासत करने से मुताल्लिक केस में चीफ जस्टिस के रिमार्क्स। चकवाल के दरख्वास्त गुजार अपील दायर करने से मुकर गए। चीफ जस्टिस ने कहा, टीवी पर बैठकर हमें दर्स दिया जाता है कि अदालतों को कैसे चलना चाहिए। पहले हम पर बमबारी की जाती है, फिर पेश होकर कहते हैं केस नहीं चलाना। चीफ जस्टिस ने दरख्वास्त गुजारों के वकीलों से कहा कि आपको सिर्फ चकवाल वाले क्लाइंट ही क्यों मिलते हैं। IMF की टीम से तवील प्रोग्राम के लिए मुज़ाकरात का आगाज़। वज़ारत ख़ज़ाना और IMF की टीम के दरमियान इस्लामाबाद में तारुफ़ी सेशन। वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने IMF की टीम को पाकिस्तान की मुआशी सूरत हाल और हुकूमती इक़दामात के बारे में आगाह किया। IMF ने FBR हुक्काम से आइंदा माली साल के बजट पर ब्रीफिंग तलब कर ली। पाकिस्तान $6 अरब से ज़ायद के बेल आउट पैकेज के लिए पुरुमीद। आइंदा माली साल के बजट में सेल्स और इनकम टैक्स की रियायतें और छूट मरहलावार ख़त्म करने की तजवीज़। इम्पोर्टेड ट्रैक्टर्स पर टैक्स आयद करने पर गौर। कमर्शल इम्पोर्टर्स और विद होल्डिंग टैक्स लगाया जाएगा। पुरानी दरामदी गाड़ियों पर भी टैक्स बढ़ाने की तजवीज़। कमर्शल इम्पोर्टर्स पर 1% टैक्स लगाने से सालाना 25 अरब रुपए तक रेवेन्यू मुतवक्के। स्टॉक मार्केट में तेजी। 100 इंडेक्स 974 पॉइंट्स इजाफे से 74,000 की नफसियाती हद उबूर कर गया। चमन में हुकूमती वफ्द और कबायली अमायदीन के मुज़ाकरात का पहला दौर मुकम्मल। 10 रुकनी मुश्तरका कमेटी कायम। बातचीत की रिपोर्ट वज़ीर आला बलूचिस्तान को पेश की जाएगी। स्पीकर अब्दुल खालिक अचकज़ई कहते हैं, धरने और एहतजाज के मामले पर जल्द अहम पेशरफ्त मुतवक्के है। तमाम स्टेक होल्डर्स कोयटा चमन शहरा खोलने के लिए किरदार अदा करें। इलेक्शन कमीशन ने इजाफी मखसूस नशिस्तों के अरकान की रुकनियत मुअत्तल कर दी। नोटिफिकेशन जारी। सुप्रीम कोर्ट ने पीर को सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की मखसूस नशिस्तें दीगर जमातों को अलॉट करने से मुताल्लिक इलेक्शन कमीशन और पेशावर हाई कोर्ट का फैसला मुअत्तल किया था। मैं क्यों माफी मांगूं, मुझसे माफी मांगी जाए। बानी PTI का मुतालबा। बैरिस्टर गौहर कहते हैं, बातचीत मुमकिन, डील नामुमकिन। बानी PTI कहते हैं, बताया जाए 9 मई साजिश पर किसके कहने पर गिरफ्तार किया गया।
انوار الحق کاکڑ نے بیان دیا، حکومت فارم 47 پر بنائی گئی، اس پر عدالت جائیں گے۔ سابق وزیر اعلیٰ پرویز الہی کہتے ہیں صرف بااختیار مقتدر حلقوں سے بات چیت نتیجہ خیز ثابت ہو سکتی ہے۔ نون لیگ پی ٹی آئی اور اسٹیبلشمنٹ کے مذاکرات کو سیبوتاج کر رہی ہے۔ پنجاب اسمبلی میں مبینہ غیر قانونی بھرتیوں کے کیس میں پرویز الہی اور محمد خان بھٹی سمیت دیگر پر آج بھی فرد جرم عائد نہ ہو سکی۔ شریک ملزم امین کے پیش نہ ہونے پر عدالت برہم، ریمارکس دیے کہ ملزم فرد جرم کی کارروائی لٹکانے کے لیے غیر حاضر ہوا۔ سماعت 21 مئی تک ملتوی۔ بانی پی ٹی آئی کو غیر ملکی طاقتوں کی حمایت حاصل، شرجیل انعام میمن کہتے ہیں پاکستان ہماری ریڈ لائن ہے، ریڈ لائن کراس کرنے کے باوجود سابق وزیر اعظم کو سہولتیں مل رہی ہیں۔ اس شخص نے آئین، قانون، اداروں اور سالمیت کی دھجیاں اڑائیں۔ سابق وفاقی وزیر فواد چودھری کہتے ہیں مذاکرات کے لیے ماحول بنانے کی ضرورت ہے، بانی پی ٹی آئی کے مقدمات اوپن کر کے میڈیا کو بھی رسائی دیں۔ سینیٹر اعجاز چودھری کے پروڈکشن آرڈر جاری نہیں ہو رہے، خواتین کو ایک کیس سے رہائی پر دوسرے کیس میں گرفتار کیا جا رہا ہے۔ 2000 روپے دو، وقت سے آدھے گھنٹے پہلے میٹرک کا پرچہ لے لو۔ کراچی میں 50 سے زائد واٹس ایپ گروپس پر سیل لگ گئی۔ باگڑ بلے کے بعد بادشاہ آفیشل داد برانڈ کراچی ٹرینڈ ہے اور علی شیخ نمبر 1 واٹس ایپ گروپ نے بھی ادھم مچا دیا۔ لیاقت آباد نمبر 10 انجمن اسلامیہ کے امتحانی سینٹر میں غفلت کے تمام ریکارڈ ٹوٹ گئے، سپرنٹینڈنٹ بغیر اطلاع غیر حاضر، ڈائریکٹر اسکول یار محمد بالادی نے معطل کر دیا۔ جیکوب لائن گورنمنٹ بوائز اسکول میں پنکھے خراب، گرمی میں طلبہ کے ایک ساتھ 2 امتحان۔ اپوزیشن لیڈر سندھ اسمبلی علی خورشیدی نے میٹرک امتحانات کو حکومت کی ناکامی قرار دے دیا، کہا مستقبل کے روشن ستارے سڑک پر بیٹھ کر پرچہ دینے پر مجبور ہیں۔ الزام لگایا کہ سندھ حکومت کی ناک کے نیچے قبضے ہو رہے ہیں، کے ایم سی میں گھپلے ہو رہے ہیں، کوآپریٹو ہاؤسنگ سوسائٹی میں چلنے والے دھندے بند کیے جائیں۔ سندھ کے مختلف اضلاع میں آج بھی گرمی، دادو میں 43، سکھر اور نواب شاہ میں پارہ 42 ڈگری ریکارڈ۔ جنوبی پنجاب بالائی سندھ میں تیز ہوائیں چلنے لگیں، ہلکی بارش کا امکان۔ گلگت بلتستان کشمیر میں چند مقامات پر بارش کی پیش گوئی۔ شاہراہ کاغان گھنول کے مقام پر لینڈ سلائیڈنگ کے باعث دوسرے روز بھی بند، بھاری پتھر ہٹانے کا کام جاری، خواتین اور بچوں سمیت ہزاروں سیاح پھنس گئے، مقامی مسافر پریشان۔ گرلاٹ چیک پوسٹ سے آگے سیاحوں کے داخلے پر پابندی عائد۔ نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار کی بیجنگ میں شنگھائی تعاون تنظیم SCO کے سیکرٹری جنرل سفیر زانگ منگ سے ملاقات۔ اسحاق ڈار کا شنگھائی اسپرٹ میں بیان کردہ SCO چارٹر اور تنظیم کے بنیادی نظریات کے لیے پاکستان کے غیر متزلزل عزم کا اعادہ، SCO کے رکن ممالک کی اجتماعی ذمہ داری پر زور۔ میں لوک سبھا انتخابات کا چوتھا مرحلہ، شہری 9 ریاستوں اور مقبوضہ کشمیر کی 96 نشستوں کے لیے ووٹرز اپنا حق رائے دہی استعمال کر رہے ہیں۔ دوسرا T20 پاکستان نے آئرلینڈ کو 7 وکٹوں سے ہرا دیا، 194 رنز کا ہدف 17ویں اوور میں حاصل کر لیا۔ فخر زمان کے 40 گیندوں پر 78 رنز، 6 چھکے اور 6 چوکے لگائے۔ محمد رضوان کی 75 رنز کی ناقابل شکست اننگ، کپتان بابر اعظم سب سے زیادہ T20 جیتنے والے کپتان بن گئے۔ 3 میچوں کی سیریز 1-1 سے برابر، فیصلہ کن میچ کل کھیلا جائے گا۔ پاکستان اور آئرلینڈ کے درمیان ڈبلن میں میچ کے دوران تماشائی نے فاسٹ بالر شاہین شاہ آفریدی کے ساتھ بدتمیزی کی، جسے آفریدی نے نظر انداز کیا اور سیکیورٹی عملے نے تماشائی کو گراؤنڈ سے باہر نکال دیا۔